बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन कराम, ये दुनिया खैर व शर की लातादाद मिसालों से भरी पड़ी है। इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया में खैर की भी कई मिसालें मौजूद हैं और शर की मिसालों की तादाद भी किसी तौर पर कम नहीं। यहाँ ये याद रखना चाहिए कि शर की मिसालें महज इसलिए महफूज रखी गई हैं ताकि लोग उनसे इबरत पकड़ें और भलाई और नेकी का रास्ता इख्तियार करें। नाज़रीन कराम, ये बात नहायत अहम है कि अगर कोई इंसान अपनी ज़ाती सिफ़ात की बुनियाद पर ज़िंदा और सलामत है तो उसकी वजह इसके नेक अमाले खैर हैं। खैर एक चिराग है जो जहालत, गुमराही, खुदगर्जी, जुल्म और हवस परस्ती के अंधेरों में हदायत, सलामती, सुख और मोहब्बत की रोशनी फैलाने की ज़मानत है। नाज़रीन कराम, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ भी खैर के ऐसे ही नुमाइंदे और रोशनी के ऐसे ही चिराग थे। हजूर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो यके बाद दीगरे मुसलमानों के खलीफा मुंतखब हुए। इन चारों खुलफा का दौर अहद रिसालत के बाद अमन व सलामती, अदल इंसाफ और इस्लामी अहकामात के नफाज का बेहतरीन दौर है। नाज़रीन कराम, तारीख़ इस्लाम में ये अरसा खिलाफत राशिदा का दौर कहलाता है, जिन्हें इन सब को खुलफा राशिदीन कहा जाता है। इसके बाद कुछ अरसा इंतशार और बदअमनी का ज़माना है, हत्ता कि वाक़या करबला जैसे दर्दनाक वाक़या भी इसी ज़माने में पेश आया। नाज़रीन कराम, ताहम इस्लाम को फिर एक ऐसी मुत्तकी इंसान खलीफा राशिद के तौर पर मुयस्सर आया कि जिसने खिलाफत राशिदा की दौर की याद ताज़ा कर दी। यही वजह है कि इनके अहद खिलाफत को खिलाफत राशिदा के दौर ही की तोसी कहा जाता है और उम्दा हुक्मरानी की वजह से उन्हें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से तशबीह देते हुए उमर सानी का खिताब भी दिया गया है। नाज़रीन कराम, ये हस्ती तारीख़ इस्लाम में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नाम से जानी और पहचानी जाती है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ 681 ईस्वी मुताबिक 61 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में बनु उमैया के शाही ख़ानदान में पैदा हुए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वालदा माजिदा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पोती थीं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफा बिन अब्दुल मलिक बिन मरवान के भतीजे और दामाद थे। आपने तकरीबन 40 बरस की उम्र में 721 ईस्वी मुताबिक 101 हिजरी में वफ़ात पाई। नाज़रीन कराम, आपने दुनिया में ज़ाहिरी तौर पर तो बहुत मुख्तसर उम्र पाई, मगर अपने ईमान, सच्चाई, इंसाफ परवरी, दीनदारी, रहमदिली और लाजवाल इखलाकी जुर्रतों की वजह से अब्दी ज़िंदगी से नवाजे गए। आपकी खिदमात और इस्लामी तहरीक का सुनहरा बाब हैं। नाज़रीन कराम, खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने अपनी ज़िंदगी ही में मुसलमानों के लिए आइंदा खलीफा नामज़द कर दिया और उनके हक़ में लोगों से बैत भी ले ली, मगर उनका नाम सीगा राज में रखा गया। सुलेमान बिन अब्दुल मलिक की वफ़ात के बाद जब वसीयत खोली गई तो इसमें हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम दर्ज था। नाज़रीन कराम, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस वसीयत पर यह कहकर अमल करने से इनकार कर दिया कि मुझे आम मुसलमानों की मर्ज़ी और राय जाने बगैर वसीयत करके खलीफा मुकर्रर किया गया है, जो इस्लामी असूलों के सरसर खिलाफ और मलूकियत की निशानी है। नाज़रीन कराम, लोग जिसे चाहें अपना खलीफा मुकर्रर करने, ये हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के अल्फाज थे। ताहम लोगों ने आप ही को अपने खलीफा मुंतखब किया। इस मौके पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तारीख़ साज खुतबा देते हुए कहा कि जो शख्स खुदा की अतात करे उसकी अतात वाजिब है और जो खुदा की नाफरमानी करे उसकी फर्मा बरदारी वाजिब नहीं है। जब तक मैं खुदा की अतात करूं मेरी अतात करो, और अगर मैं नाफरमानी करूं तो मेरी अतात तुम पर वाजिब नहीं है। नाज़रीन कराम, खलीफा मुंतखब होने से कबल आप भी बनु उमैया के शहजादों की तरह बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे थे। इसकी एक अदना मिसाल ये है कि जो लिबास आप एक बार पहन लेते दोबारा ज़ेब तर न करते। मगर कुर्बान जाइए कि जब मुसलमानों ने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को खिलाफत की ज़िम्मेदारी का अहल समझा तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक रात में, सिर्फ एक ही रात में बिल्कुल बदल गए। अमीराना लिबास और शाही तौर तरीके तर्क करके फ़कीरी इख्तियार कर ली और परहेज़गारी की ऐसी नादिर मिसाल कायम की
کہ امت مسلمہ آج تک کسی ایسے دوسرے حکمران کو ترس رہی ہے۔ ناظرین کرام، حضرت عمر بن عبدالعزیز سے پہلے بنو امیہ کے جتنے بھی لوگ حاکم بنے تھے، انہوں نے بیت المال کو اپنا ذاتی خزانہ بنا لیا اور لوگوں سے مال چھین کر اپنے عیش و آرام پر خرچ کرتے تھے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے خلیفۃ المسلمین بننے کے بعد نہ صرف اپنا سارا مال و اسباب بیت المال میں جمع کروایا، بلکہ اپنی بیوی کے سارے زیورات بھی حکومت کے خزانے کی نظر کر دیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی، جو ایک خلیفہ کی بیٹی اور اب ایک خلیفہ کی بیوی تھی، چاہتی تو حکم ماننے سے انکار کر دیتی، مگر آفرین ہے کہ انہوں نے بھی اپنے جہیز میں ملے ہوئے تمام زیورات اور جواہرات ریاست کے خزانے میں جمع کرا دیے۔ ناظرین کرام، دراصل یہ تقوی کا راستہ تھا جسے حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اختیار کیا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ یہ مال و متاع جو ان کے پاس ہے، ان کے بڑوں نے ظلم کر کے اکٹھا کیا ہے۔ اپنے عملی نمونہ پیش کرنے کے بعد آپ نے اپنے تمام رشتہ داروں اور بنو امیہ کے سرداروں سے لوگوں کا چھینا ہوا مال واپس کر دیا۔ ناظرین کرام، بنو امیہ کے پاس جو ناجائز دولت، جاگیریں اور دوسروں سے چھینی گئی زمینیں تھیں، وہ بھی واپس لے لی گئیں اور انہیں اصل حقداروں کے حوالے کر دیا۔ بیت المال سے خرچ کے معاملے میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سخت اصول بنائے اور ان پر سختی سے عمل کیا۔ معمولی سی غلطی پر بھی سخت باز پرس کی جاتی تھی۔ آپ نے بیت المال کا سرمایہ کبھی اپنی ذاتی زندگی پر خرچ نہیں ہونے دیا، کبھی ذاتی کام کے لیے چراغ میں سرکاری تیل استعمال نہ کیا۔ سلطنت کا خزانہ صرف عوام کی فلاح و بہبود کے لیے وقف تھا۔ سرکاری اخراجات کو کم کرنے کے لیے آپ نے عمدہ اور نفیس کاغذوں اور موٹے قلم کا استعمال بند کرا دیا۔ آپ نے پہلے بیت المال کی آمدن میں اضافے کے لیے نو مسلموں سے بھی جزیہ لینے کا چلن تھا، لیکن آپ نے اس کی ممانعت فرما دی۔ ناظرین کرام، بنو امیہ کے حکمرانوں نے حاکم و محکوم میں ایک سماجی تفریق پیدا کر دی تھی۔ آپ نے وہ امتیاز ختم کر کے سماجی مساوات اور عدل و انصاف کی راہ ہموار کی۔ آپ نے ملازموں کو اپنے احترام میں کھڑا ہونے سے روک دیا، حتیٰ کہ ملازموں کے برابر بیٹھتے اور ان کی خدمت کر کے خوش ہوتے تھے۔ ناظرین کرام، سادگی، عز و انکساری اور پرہیزگاری کا یہ عالم تھا کہ جب ایک دفعہ آپ سخت بیمار تھے تو آپ نے ایک میلا کرتا پہن رکھا تھا۔ لوگ آپ کی عیادت کی غرض سے آیا کرتے تو آپ اسی میلے کرتے میں لوگوں سے ملتے۔ یہ صورتحال دیکھ کر آپ کی بیوی کے بھائی نے اپنی بہن سے کہا کہ آپ کا کرتا بدل دیا جائے، تو آپ کی بیوی نے کہا، خدا کی قسم، ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی دوسرا کرتا نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، ذرا سوچئے کہ یہ ایک ایسے شخص کے تقویٰ کا ذکر ہے جو خلیفۃ المسلمین بننے سے پہلے ایک بار پہنا ہوا لباس دوسری بار پہننا گوارا نہیں کرتے تھے۔ سچ ہے کہ احکام الہیہ کو وہی شخص دوسروں پر لاگو کر سکتا ہے جو خود اپنے اوپر انہیں لاگو کر سکتا ہو۔ ناظرین کرام، حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اصلاحات سے جہاں عام لوگ خوش تھے، وہاں حضرت عمر بن عبدالعزیز کے رشتہ داروں اور بنو امیہ کے طبقے کے امراء آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سخت ناخوش اور نالاں تھے۔ اس لیے وہ آپ کی مخالفت پر کمر بستہ ہو گئے۔ سچا اور خدا ترس انسان برے لوگوں سے برداشت نہیں ہوتا، سو آپ کی مخالفت نے آپ کو قتل کرنے کی گھناؤنی سازش کی۔ انہوں نے آپ کے ایک خادم کو 1000 اشرفیوں کا لالچ دے کر اپنی سازش میں شریک کر لیا اور اس کے ہاتھوں آپ کو زہر دلوا دیا۔ ناظرین کرام، بستر مرگ پر جب آپ نے اس خادم سے حقیقت حال دریافت کی تو اس نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ آپ نے اسے معاف کر دیا اور کہا کہ وہ اشرفیاں بیت المال میں جمع کرا دو اور میرے مرنے سے پہلے یہاں سے بھاگ جاؤ، ورنہ یہاں کے لوگ تمہیں مار ڈالیں گے۔ بالآخر وہ زہر اور جان لیوا ثابت ہوا اور آپ دار فانی سے کوچ کر گئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات میں اضافہ فرمائے۔ حاضرین کرام، حضرت عمر بن عبدالعزیز نے مختصر عہد خلافت میں اخلاقی جرأتوں کی ایک لازوال مثال قائم کی۔ آپ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام بجا لانے میں بندوں سے نہیں ڈرے، بلکہ بندوں کے مالک حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے۔ آپ نے عمل خیر انجام دیا اور عمل خیر ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی زندگی کے واقعات تاریخ اسلام کے اوراق میں زندہ محفوظ ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل عادل اوان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔